आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में आपको एक ऐसा अमल बताऊँगा जो पूरी फैमिली के ऊपर जादू किया जाता है, उनको तबाह करने के लिए जादू किया जाता है, या आपस के अंदर अदावत के लिए जादू किया जाता है, या उसके अंदर बीमारी वाला जो जादू किया जाता है, चाहे वो जादू पिलाने वाला हो, खिलाने वाला हो, या फिर वो जादू लटकाया गया हो या दबाया गया हो, किसी भी किस्म का जादू होगा, इंशाअल्लाह पूरी की पूरी फैमिली आपकी ऐसे इस जादू से पाक हो जाएगी जैसे बच्चा माँ के पेट से निकलता है तो गुनाहों से पाक होता है। शर्त यह है कि जिस तरीके से मैं बताऊंगा अगर आप उस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला 21 दिन का ये इलाज है, 21 दिन के मुकम्मल मामलात हैं। इंशाअल्लाह ताला आप इस फ़कीर को दुआएं देने पर मजबूर हो जाएंगे। इस पर एक सवाल भी है। अस्सलाम वालेकुम पीर जी, हमारी पूरी फैमिली पर जादू किया हुआ है, सब लोग बीमार रहते हैं और बेरोज़गार बहुत ज़्यादा हो गए हैं, हम बहुत परेशान हैं, प्लीज़ हमारी मदद करें। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसा इलाज है, ये हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकीज़ा मुक़द्दस ज़ात से ख़ुद साबित है, और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात ने सहाबा कराम को ये फरमाया था कि ये जो बंदा पढ़ के सोएगा तो जिन्नात उससे जल जाएंगे। अब आप ये कहेंगे कि ये तो जिन्नात को जलाने वाला अमल है, लेकिन आपको बताता चलूँ जो जादू मुसल्लत किया जाता है वो जिन्नात के ज़ोर पर मुसल्लत किया जाता है। मिसाल के तौर पर कोई चीज़ें आपको खिलाई जाती हैं, बाज़-औक़ात उसके अंदर ये होता है कि जिन्नात को मुसल्लत किया जाता है, या बाज़-औक़ात इंसानों के ज़रिए खिलाया जाता है। जो जादू लटकाया जाता है, दबाया जाता है, उसके अंदर भी जिन्नात अलवाल होते हैं, या बाज़-औक़ात उसके अंदर वो नहीं होते शामिल। लेकिन जो जादू खिलाया या पिलाया जाता है, या फिर उनके ऊपर जिन्नात के मामलात होते हैं, जादू मुसल्लत किया जाता है पूरे घर के ऊपर, उसके अंदर जिन्नात 110% मुसल्लत होते हैं, क्योंकि उनके घर के अंदर तोड़ फोड़ करना, चोरियां करना, ये चीज़ें उनके अंदर शामिल होती हैं। तो इंशाअल्लाह ताला सारे जिन्नात, और वो आमिल को भी पता लगेगा कि किसी ने इसका इलाज किया है या इनके पास कोई ताकत है, वो चीज़ें वापस जाने पर मजबूर हो जाएंगी। इसके लिए सिर्फ 4 चीज़ें आपने लेनी हैं। बेरी के पत्ते अगर आपको मिल जाते हैं सबसे बेस्ट है, या फिर नीम के पत्ते, यहाँ पर मैं तस्वीर भी लगा दूंगा जो लोग इसको नहीं पहचानते, आप दूसरी कंट्री में हैं तो तब भी इंशाअल्लाह ताला ये मिल जाएगी। अगर नहीं मिलते बेरी के पत्ते या नीम के पत्ते नहीं मिलते तो तब भी आपका इलाज हो जाएगा। आपने 4 चीज़ें लेनी है, नीम के पत्ते, इसके साथ आपने, या फिर बेरी के पत्ते जो भी आपको मिल जाए, इसके साथ तेल की बोतल, पानी की बोतल, खुशबू की बोतल। सबसे पहला काम आपने ये करना है, घर के अंदर लिस्ट बनानी है जितने लोग जादू की जद में हैं। बाज़-औक़ात ऐसा होता है पूरे घर पर जादू नहीं होता, बाज़-औक़ात ऐसा होता है पूरे घर के अंदर जादू होता है। तो आप ये अमल खुद भी कर सकते हैं, या किसी कारी साहब को बुला के अमल करवा सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला उसके ऊपर रिजत वगैरह या किसी भी कामलात, किसी भी उसके ऊपर अटैक नहीं होगा। उसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन मेरी तरफ से इजाज़त आम है, आप व्हाट्सएप पर मुझे डिस्टर्ब इसके अंदर ना किया करें। और दूसरे नंबर पर कुछ लोग कहते हैं कि आप अपना नंबर बताएं, तो जो मोनोग्राम के ऊपर पर्सनल नंबर, ये नंबर जो लिखा होता है 030148060004, ये नंबर इस फ़कीर का पर्सनल है, इस पर आप व्हाट्सएप पर वॉइस कर दे करें तो इंशाअल्लाह आपको जवाब मिल जाया करेगा। आपने एक लिस्ट बनानी है, घर के सारे लोगों का नाम लिखना जिनके ऊपर जादू की मुसल्लत है, जादू की जद में है, उसके साथ उसकी माँ का नाम लिखना। लिखने के बाद आप उनको एक कमरे में बिठा दें और आप दूसरे कमरे में बैठें। जो इलाज कर रहा हो वो उसके सामने ना करे, उनके सामने बैठ के अमल ना करे, क्योंकि उसके अंदर तकरीबन लोगों पर हाज़िरी हो सकती है। जब हाज़िरी होगी तो फिर आप उसके अंदर लड़ भी सकते हैं, एक दूसरे को मार भी सकते हैं, एक दूसरे के ऊपर गुस्सा भी कर सकते हैं। तो आपने इन चीज़ों का बड़ा एहतियात करना है। आपने तेल की बोतल सामने रखनी है, उससे पहले आपने जैसे सबके नाम ले लिए, नाम लिख लिए, अपने पास रख लिए, ये 4 चीज़ें मंगवा लिए। उसके बाद सब लोगों को आप एक दफ़ा गुस्ल करवाएंगे। गुस्ल करवाने के बाद खुशबू लगा के पाक साफ़ करके आप एक कमरे के अंदर बिठा देंगे। बिठाने के बाद आप दूसरे कमरे में बैठ जाएं या थोड़ा सा उनसे अलग होकर बैठें। आप डरेंगे नहीं, जो अमल करने वाला है, मिसाल के तौर पर आप घर के अंदर 10 अफराद हैं, 9 बंदा इसकी जद में है, 10वां बंदा इसका इलाज करना चाह रहा है, या फिर इसके अंदर पूरे घर के अंदर लोग अफराद इसके अंदर शामिल हैं, किसी कारी साहब से मदद ले रहे हैं, तो आप उसको कहेंगे 3 मरतबा तीसरा कलमा, 3 मरतबा आयतुल कुर्सी, अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के ऐसे हाथों पर फूंक मार के वो अपना दम कर लेगा, ताकि उसके ऊपर कोई मामलात नहीं होंगे। और आप उस कारी साहब को जिससे ये इलाज करवाएंगे उसको मुआवजा ज़रूर देंगे, ताकि उसके भी बच्चे हैं, ऐसे मामलात उसके साथ ना हो। बाकी इंशाअल्लाह ताला उसके ऊपर कोई मामलात
پلٹن کے نہیں ہوگے، جو لوگ کہتے ہیں کہ اس سے نکلے گا تو ہمارا جادو اس پہ پلٹ جائے گا، اس طریقے سے نہیں ہوگا۔ تو آپ نے دوسرے کمرے میں بیٹھنا ہے، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جنات کو جلانے والا خط آپ سرچ کریں گے گوگل پر، وہ آپ کو مل جائے گا، یہاں تصویر بھی میں اس کی لگا دوں گا، میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا سکتا ہوں تاکہ آپ کی پڑھنے کے اندر اس کے اندر غلطی نہ ہو، آپ قاری صاحب کو وہ سنا دیں گے۔ یا پھر جو دوسرا ہمارا چینل تھا برکت ٹی وی، اس کے اوپر ایک پڑھائی میں نے ڈالی تھی جنات کو جلانے والی پڑھائی، وہ پڑھائی آپ ریکارڈنگ چلا کے بھی آپ اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ مزے کی بات اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ ریکارڈنگ چلا کے رکھ دیں گے، اس کی تعداد 71 مرتبہ ہے، جب وہ مکمل ہوگی آپ اس ریکارڈنگ کو بند کر دیں گے، اول آخر درود ابراہیمی کوئی بھی آپ کا گھر والا پڑھ کے اس تیل کے اوپر، خوشبو کے اوپر، بیری کے پتوں کے اوپر دم کر دے گا۔ اگر کوئی قاری صاحب کر رہا ہے تو اس کے بعد آپ اس کو بتا دیں گے، یہ تصویر بھی سامنے لگا دیتا ہوں، پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں کہ 71 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، 3 مرتبہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد بسم اللہ نہیں پڑھنی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من يترك الدار من العمار والزوار إلا طارقا يترك بخير أما بعد فإن لنا ولكم في الحق ساعة فإن كنت عاشقا ملحا أو فاجرا فهذا كتاب ينطق علينا وعليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبدة الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون حميم لا ينصرون حميم عين سين قاف تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم۔ یہ خط مبارک ہے، 71 مرتبہ پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد تیل پر دم کر دیں گے، پانی پر دم کر دیں گے، بیری کے پتے کے اوپر دم کر دیں گے، خوشبو پر دم کر دیں گے۔ دم کرنے کے بعد آپ اس قاری صاحب کو رخصت کر دیں گے۔ یہ عمل کرنے کے لیے اس نے 21 دن مسلسل آپ کے پاس آنا ہے۔ اگر آپ کے گھر کا کوئی افراد کر رہا ہے تو کوئی اس کے اندر حرج نہیں، 21 دن روزانہ پابندی کے ساتھ، ٹائم کی اس کے اندر شرط نہیں ہے، لیکن آج آپ نے ظہر کے بعد کیا تو کل بھی آپ اس کو کریں گے۔ اس کے اندر کسی ٹائم آپ تبدیل بھی کر سکتے ہیں۔ جس دن آپ نے علاج شروع کرنا ہے اس کے اندر خون کا ضرور صدقہ دیں گے۔ خون سے مراد آپ مرغہ ذبح کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کی حیثیت ہے آپ بکرا ذبح کر کے غریبوں کے اندر تقسیم کر سکتے ہیں، اس کو خود بھی کھا سکتے ہیں، یا آپ ذبح کر کے دے دیں گے۔ تیل سارے مریض لگائیں گے۔ آپ نے بیری کے پتے کا کیا کرنا ہے، بیری کے پتے کو آپ ایک بالٹی کے اندر، ایک برتن کے اندر آپ پانی ابال لیں گے، اس کے اندر ڈالیں گے، جب 1 یا 2 ابالے آ جائیں آپ اس کو چھان لیں گے۔ چھاننے کے بعد سارے گھر والے اس سے غسل کریں گے۔ اب سارے گھر والے اس سے غسل کیسے کریں گے، ایک ایک گلاس یا ایک ایک ڈبے کے اندر سب گھر والوں نے اپنے لیے پانی ڈال دینا ہے۔ باقی جو آپ غسل کرتے ہیں، غسل کرنے کے بعد یہ تھوڑا سا پانی اپنے اوپر ڈال لیں تب ٹھیک ہے، یا ایک بالٹی آپ رکھ لیں، اس کے اوپر یا نیچے کوئی برتن رکھ لیں، اس کے اندر یہ پانی مکس کر لیں، اس سے آپ غسل کرتے رہیں تاکہ اچھی طریقے سے آپ سے غسل ہو جائے۔ 21 دن مسلسل آپ نے یہ عمل کرنا ہے، کوئی ناغہ نہیں، کوئی چھٹی نہیں۔ پرہیز یہ ہے کہ آپ اس کے اندر چھٹی نہیں کریں گے اور روزانہ حسب توفیق صدقہ ضرور دیں گے۔ انشاءاللہ تعالی میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں 21 دن مسلسل پابندی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ اگر آپ اس کا علاج کر لیں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کا مریض 110% ٹھیک ہو جائے گا، چاہے وہ رجت کا شکار ہے، جادو کا شکار ہے، بے روزگار کے اندر دھس چکا ہے، پیسے نہیں رکتے، گھر کے اندر جھگڑے ہیں، سارے معاملات کلیئر ہو جائیں گے۔ اس کے اندر اگر گھر کے اندر نچاکی ہیں تو آپ چینی کا استعمال کر کے بھی اس پہ دم کر کے سارے گھر والے پی سکتے ہیں۔ اور رات کو سوتے وقت کسی کو آوازیں بھی محسوس ہو سکتی ہیں کہ یہ پڑھنا بند کر دو، ہم جائیں گے، چلے جائیں گے، تو آپ ان کی باتوں پر نہیں کریں گے، ان سے کہیں گے جی آپ نے بڑا ہمیں تنگ کیا ہے، اب ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ روزانہ آپ نے عمل پڑھنے کے بعد اس قاری صاحب کو یا خود جو آپ کر رہے ہیں اپنے ایسے ہاتھوں پر پھونک مار کے پورے جسم پر بھی آپ کریں گے، ایسے شہادت والی انگلی پر دم کر کے پورے گھر کے اوپر کڑا لگا دیں گے۔ انشاءاللہ تعالی جنات یا تو بھاگ جائیں گے یا پھر جو یہاں پر ضدی شرری قسم کے جنات ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ جل جائیں گے، راکھ ہو جائیں گے اللہ کے حکم سے، آپ کے گھر سے جانے پر مجبور ہو جائیں گے، یہاں پر رہ نہیں پائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ میرا چیلنج ہے۔
اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں جو علاج آپ کو بتایا ہے آپ اس کو صحیح استعمال کریں، اور اللہ رب العزت تمام مریضوں کو جو جادو کے اندر دھس چکے ہیں، جنات کے مریض ہیں، اللہ رب العزت تمام کو صحت کاملہ عاجلہ مستملہ نصیب فرمائے۔ کوئی چیز سمجھ نہیں ہو تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، یہ خط میں یہاں پر لگا دوں گا، اس کی ریکارڈنگ آپ کسی بھی ڈاؤن لوڈ کر کے اس سے بھی وہ علاج کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر صرف آپ نے سننا ہے، ہمارے دوسرے چینل البرکت ٹی وی پر بھی اس کی ریکارڈنگ تھی، جنات کو جلانے والے خط کے نام سے اس کا ٹائٹل تھا، تو آپ اس کو بھی سرچ کر کے اپنا استعمال کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ بس ہمارے پارا خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔